रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम वाला है। नाज़रीन, एक तो आज बात करेंगे, उल्टी गिनती शुरू हो चुकी है। अदालतों के भी जो फ़ैसले हैं वो अब आने के बिल्कुल करीब हैं, क्योंकि मामला इलेक्शन कमीशन से बाहर निकलना शुरू हो गए हैं। दूसरा, मुस्लिम लीग नून ने हाथ खड़े कर दिए, इस पर बात करेंगे। रोटी सस्ती और पेट्रोल महंगा, इस पर भी बात करेंगे। और फैज़ाबाद धरना में जो है फैज़ हमीद को, रिटायर्ड जो जनरल हैं, उनको क्लीन चिट मिल गई है। सबसे पहले बात करेंगे उल्टी गिनती शुरू। उल्टी गिनती ऐसे शुरू हुई है कि लाहौर हाई कोर्ट ने NA81 से नून लीगी उम्मीदवार के कामयाबी का नोटिफिकेशन कलअदम करार दे दिया और PTI के जो उम्मीदवार थे बिलाल एजाज, इनके बतौर कौमी असम्बली रुकनीत इनकी बहाल कर दी है। ये इलेक्शन कमीशन एक साजिश कर रहा है, एक चाल चल रहा है और मुसलसल PTI के ख़िलाफ़ चल रहा है। लेकिन मुझे ये समझ नहीं आ रही कि अदालतें इसके ख़िलाफ़ क्यों नहीं एक्शन लेती, इस इलेक्शन कमीशन के ख़िलाफ़ एक्शन क्यों नहीं लेती जो गलत पर गलत फैसले मुसलसल कर रहा है। क्या इसे, ये सदर ममलिकत है, इसे भी आईनी इस्तिस्ना हासिल है? क्या इनके खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं हो सकती? ये जो लोग मुसलसल कौम का बेड़ा गर्क कर रहे हैं, कौम के मैंडेट का मजाक उड़ा रहे हैं, इनके साथ कोई कार्रवाई नहीं होगी? इनके खिलाफ भी कार्रवाई होनी चाहिए। ये खुशाइंद बात है कि इनके फैसले जो हैं वो कलअदम करार दिए जा रहे हैं, लेकिन इनके खिलाफ भी आर्टिकल 6 के तहत कार्रवाई होनी चाहिए, वरना ये ऐसे ही करते रहेंगे। यहाँ पर तो आवे का आवा ही बिगड़ चुका है। यहाँ पर सूरत हाल ये है, जिसकी लाठी उसकी भैंस वाला कानून इन्होंने चलाया हुआ है। और दूसरी जानिब आज आप देखें कि कल मैं उनका इंटरव्यू देख रहा था एक TV चैनल पर, राना सनाउल्लाह ने हाथ खड़े कर दिए, यानी मुस्लिम लीग नून ने हाथ खड़े कर दिए। और उनका कहना था कि हमारा कोई वादा नहीं है अवाम के साथ। उन्होंने कहा कि अवाम ने हमें मुकम्मल मैंडेट नहीं दिया। भाई, अवाम ने तो आपको ये भी मैंडेट नहीं दिया हुआ। आप क्या पहले कौन से आपने वादे पूरे किए? लेकिन ये आप ज़रा उनकी ज़बानी सुन लें, वो कहना क्या चाह रहे हैं। नहीं, अब हमारा कोई वादा नहीं है। हमारा जो अवाम से वादे थे वो इस बुनियाद पे थे कि हमें अगर सिंपल मेजॉरिटी मिली, PMLN ने अपनी गवर्नमेंट बनाई और मियां नवाज शरीफ की लीडरशिप में हम वो वादे भी पूरे करते और हम इस मुल्क को 2 साल में जो इकॉनमी का क्राइसिस है, मुआशी क्राइसिस है, उससे निकालते। अब देखें, हमें तो सिंपल मेजॉरिटी लोगों ने नहीं दी, तो अब हमारी तो कोई ज़िम्मेदारी नहीं है। ये कोलिशन गवर्नमेंट है। कोलिशन गवर्नमेंट में तो कोलिशन का एजेंडा होता है, किसी पार्टी का एजेंडा तो नहीं होता। तो अब इसमें हमारे वादे जो हैं उनको पूरा करने की तो जिम्मेदारी हमारे ऊपर नहीं। ये अब आपने सुना उनकी ज़बानी कि ये क्या सूरत हाल है, ये किस तरह का चल रहे हैं। ये इन्होंने असल में हाथ खड़े कर दिए, इसका मतलब ये है। और ये इतने नालायक हैं, ना इनके पास कोई प्लानिंग थी। पहले 16 माह में भी इन्होंने कौम का सत्यानाश किया। जो अच्छा खासा मुल्क चल रहा था उसका बेड़ा गर्क करके रख दिया। और अब ये हाथ उठा रहे हैं कि जी जनाब इक़्तिदार में बैठे हैं, लेकिन ये कह रहे हैं कि हम वादा नहीं पूरा कर। भाई, आप मैंगो लेने आए हैं इक़्तिदार में, आपकी जमात इक़्तिदार में है, पंजाब की हुकूमत आपकी जमात के पास है, मरकज़ की हुकूमत आपकी जमात के पास है। अब आप कह रहे हैं कि नहीं है, तो भाई छोड़े, जाके घर बैठे और जिनका असल मैंडेट है उनको दे, ताकि वो आवाम को जवाब दे हों। लेकिन ये ऐसा नहीं करेंगे। ये आते हैं खाने के लिए, ये आते हैं प्रोटोकॉल एंजॉय करने के लिए। पाकिस्तानियों, ये वो बातें थी जो इमरान खान कर रहा था और ये सच साबित करके दिखा रहे हैं। इन्होंने तो ये भी तस्लीम किया है, राना सनाउल्लाह साहब ने, कि इमरान खान पर जो जैसे केसेस बनाए गए ये बोगस केसेस हैं, ये भी ये तस्लीम कर चुके हैं। ये सब कुछ तस्लीम कर रहे हैं, लेकिन अपनी बेशर्मी और डटाई से बाज नहीं आ रहे कि हुकूमत नहीं छोड़े, हुकूमत छोड़ के साइड पे हो, जिनका असल मैंडेट है उनको वापस कर दे। लेकिन वो नहीं करना। मैं इनका बताता हूँ कि आगे चल के होने क्या जा रहा है। पहले आप ये सुन लें कि रोटी की 4 रुपये कम कीमत करने का ऐलान किया, वो नान भाई इनकी जान को रो रहे हैं। वो कह रहे हैं ना गैस सस्ती है ना आटा सस्ता है, और हमें कह रहे हैं रोटी इतने की दो। भाई कहाँ से दे, पल्ले से डाल के दे। तो बात तो ठीक है उनकी कि जब आपने हर चीज़ महंगी, इसी तरह काश्तकार के साथ जो इन्होंने किया हाल गंदम के पीछे, तो वो भी हमारे सामने है। वो कह रहे हैं हमारे खर्चे नहीं पूरे हो रहे और इन्होंने अपनी कीमत रख दी है। तो ये वो लोग हैं जो अवाम का बुरकस निकाले, अवाम से बदला ले रहे हैं।
کہ آپ نے ہمیں کیوں نہیں جتوایا, مینڈیٹ ان کو دے دیتے تاکہ یہ مزید بیڑا گرک کرتے, مکمل مینڈیٹ دیتے اور یہ گلیاں ہو جن سنیاں تے وچ مرزا یار پھرے. انہوں نے ایسے کرنا تھا جیسے یہ کرتے رہے ہیں. ان کی ہمیشہ سے پالیسی یہ رہی ہے پاکستانیوں, قرضہ لو, اس میں سے کک بیکس کھاؤ, بڑے پروجیکٹ لگاؤ, اس میں سے کک بیک کھاؤ اور اپنی اولاد کو نوازو اور جائیدادیں باہر بناؤ اور پاکستانیوں کا گلا گھونٹو, قرضے لیتے جاؤ. اب قرضوں کی لیمٹ اتنی زیادہ ہو گئی ہے, جب چکانے پڑ رہے ہیں تو اب حالت یہ بدلی ہو گئی. اس سے پہلے یہ عوام کے ساتھ یہ ظلم کر کے گئے تھے, جو معاہدے کر کے گئے تھے بجلی کے مسئلے پر, تو یہ بھی آپ کے سامنے ہے. اور پٹرول بم انہوں نے گرا دیا ہے, پٹرول انہوں نے 4 روپے 53 روپے بڑھا دیا. پٹرول کی قیمت اب جو ہے وہ ہو گئی ہے 293 روپے 94 پیسے ہو گئی ہے, اور ڈیزل 8 روپے 14 پیسے مہنگا کیا ہے. باقی پیٹرولیم مصنوعات بھی مہنگی ہوئی ہیں. یہ ہوتی ہے پلاننگ, یہ ہوتا ہے ویژن. پاکستانی اسے کہتے ہیں پلاننگ. یہ کہتے تھے ہم بہت بڑے پلانر ہیں, ہم نے تو ہمیشہ سستا دیا, اور کچھ بے شرم لوگ اب بھی بیٹھے ہیں وہ یہی کہتے ہیں کہ جناب یہ جو کر رہے ہیں ٹھیک کر رہے ہیں, کیونکہ کھانا پینا چل رہا ہے. اصل مسئلہ یہ ہے ان کو حرام کی عادت پڑ گئی ہے, حلال ان کو پچتا نہیں ہے. اب یہ معاملات ہیں اور یہ اس لیے بڑا غرق کر رہے ہیں اس ملک کا. اور میں آپ کو ایک اور بات بتا دوں, یہ جو اپنا ان کا آگے جا کے جو مسئلہ ہے نا, یہ حکومت مجھے گرتی نظر آ رہی ہے, یہ زیادہ دیر چلتی نظر نہیں آ رہی. ایک طرف یہ ہاتھ کھڑے کر رہے ہیں, دوسری طرف یہ اینٹی اسٹیبلشمنٹ بیانیاں بھی بنانے کی کوشش کر رہے ہیں, کیونکہ اطلاعات تو اب یہ خبریں تو یہ خود جاری کر رہے ہیں کہ وہ جو ججز کیس ہے اس میں شوکت عزیز صدیقی صاحب کو جو ہے نا ان کا کیس بھی دوبارہ سے سنا جائے, اور میاں صاحب کو جو سزائیں ہوئی ہیں ان پر بھی جو ہے نا ایک بیانیہ بنا رہے ہیں کہ ان کے ساتھ بھی ججز نے ناانصافی کی, وہ بھی کسی دباؤ کے تحت ہوا, تو اس میں بھی یہ پھنس جائیں گے. یاد رکھیں سارے بینیفیشری یہ تھے, یہ ان کو جتنی بھی سزائیں معاف ہوئی ہیں نا ان کی ٹیکنیکل بنیادوں پر ہوئی ہیں, رسید تو آج تک یہ نہیں دے سکے. اور دوسری بات یہ ہے کہ اگر یہ عدالتوں میں جائیں گے تو یہ معاملہ ہوگا, تو یہ بھی میں آپ کو بتا دوں کیلبری فاؤنڈ بھی کھلے گا, رسیدیں بھی مانگی جائیں گی, پھر ان کے پاس چارہ کوئی نہیں ہوگا. چارہ ان کے پاس اب بھی کوئی نہیں ہے, اسی لیے یہ حکومت میں بیٹھے اقتدار کے مزے لے رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں جناب کنٹرول تو کسی اور کا ہے, کنٹرول اسٹیبلشمنٹ کا ہے. اگر کنٹرول اسٹیبلشمنٹ کا ہے تو آپ کیا لینے بیٹھے ہیں بھائی, آپ چھوڑیں, آپ کے جی مجھ سے نہیں ہوتا. اسٹیبلشمنٹ کرے اس کا کنٹرول, اسٹیبلشمنٹ جانے اور عوام جانے. لیکن آپ فیس سیونگ دیتے ہیں, زرداری فیس سیونگ دیتا ہے. پھر زرداری کا میں کلپ سن رہا تھا, میں بھٹو صاحب کی قبر پر جا کر جب بھٹو صاحب سے ملوں گا جا کے آگے تو وہ کہیں گے تم نے میرا کیا خوب نظریہ نبھایا. باقی یہ بات بالکل ٹھیک ہے کہ انہوں نے بالکل بھٹو صاحب کا نظریہ نبھایا, کیونکہ انہوں نے بھی اپنے مد مقابل لوگوں کو اغوا کر کے سارے معاملات کیے اور بلا مقابلہ جیتے. اسی طرح آپ نے اپنی بیٹی کے لیے بھی یہی کیا, مخالفین کو آپ دبوچتے رہے. تو یہ وہ سارے لوگ ہیں جو مخالفین کو صرف دبوچنا جانتے ہیں اور کچھ نہیں. اور میں آپ کو بتا دوں یہ اگلے 2 ماہ کے اندر یہ حکومت مجھے چلتی نظر نہیں آ رہی. یہ 2 ماہ کے اندر ہی ٹھس ہو جائے گی. ایک ایسا ماحول بننے جا رہا ہے, مہنگائی کا طوفان ہے اور لوگوں کا غم و غصہ ہے, مینڈیٹ چوری ہے, لا قانونیت ہے. ان سب کے خلاف جب عوام سڑکوں پر ہوگی اور آپ کو عنقریب نظر آئے گا, جو لوگ کہہ رہے ہیں کہ عوام ستو پی کر سوئی ہوئی ہے, عوام سوئی نہیں ہوئی. عوام جاگے گی, عوام نکلے گی, عوام انتظار کر رہی ہے, لیکن اب عوام کے پاس انہوں نے راستہ کوئی نہیں چھوڑا. تو یہ گرتے نظر آ رہے ہیں. یہ آپ دیکھیں گے 2-3 ماہ کے اندر یہ اپنا بوریا بسترا گول سمجھیں, اور مجھے نہیں لگتا کہ ان کے سارے لوگ باہر بھی بھاگ سکیں گے, کیونکہ عوام نے اب انہیں بھاگنے نہیں دینا. اور عمران خان والی بات مجھے سچی ثابت ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے کہ یہاں پر یہ ماحول بن جائے گا سری لنکا والا, خدا نخواستہ جیسے ہوا, اور پھر لوگ سارا کچھ اپنے کنٹرول میں لیں گے, کیونکہ انہوں نے باز نہیں آنا, انہوں نے عوام پر ایسی ہی بجلیاں گرانی ہے. اور ایک اور خبر ہے کہ فیض آباد دھرنا میں فیض حمید کو کلین چٹ مل گئی, اور انہوں نے اس پہ بیان جو ریکارڈ کرایا تھا اس وقت کا DG/ISI اور آرمی چیف نے فیض حمید کو معاہدے کی باقاعدہ اجازت دی تھی. تو لہذا اس میں سے جنرل فیض حمید جو ہے وہ نکل چکے ہیں. لیکن یہ جو بیانیہ بناتے ہیں کہ ہمیں باجوہ صاحب نے اور فیض حمید نے جو ہے وہ ہماری حکومت جو ہے وہ گرائی, اور میاں صاحب کو جو سزائیں دلوانے میں ان کا کردار تھا, تو یہ ان کے سہولت کار اصل میں یہ تھے. کیونکہ جب جنرل فیض حمید DG/ISI تھے اس وقت ہی رپورٹیں ان کی دی گئی تھی, اس وقت یہ سارا کچھ دیا گیا تھا, جعلی رپورٹیں آئی تھی, اور باجوہ صاحب نے
और बाकी लोगों ने जो इर्द गिर्द है इमरान खान को कहा ये इनको ये ना हो जाए वो ना हो जाए तो इनको बाहर जाने की इजाज़त दी जाए। फिर 50 रुपये के स्टाम्प पर इनको बाहर भेज दिया गया। ये तो किसी गरीब आदमी को भी 50 रुपये के स्टाम्प पर ज़मानत नहीं मिलती, यहाँ पर ये मिसाल बनी। तो ये सारा कुछ आपके सामने है, कौम ने ये देखा है और कौम ये सब कुछ जानती है, इसलिए इनकी सियासत भी ख़त्म हो चुकी है और अब आने वाले दिनों में इनका इक़्तिदार भी ख़त्म होता हुआ नज़र आ रहा है। अब तक के लिए नाज़रीन इतना ही, इजाज़त दीजिए। अल्लाह।